अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त होता है आपके हस्बे हाल का। मैं हूं जिसका मेज़बान जुनैद सलीम और शो में मेरे साथ है नाजिया बेग और आपके इस शो की जान अजीज़ी। अय्यी जी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। नारिन एक चूहे का 2 महीने का बच्चा पहली दफा खोटे से बाहर निकला ना जंगल में, उसने देखा सामने से हाथी का बच्चा आ रहा है। अच्छा। चूहे के बच्चे ने जब हाथी का बच्चा देखा कि इतना बड़ा जानवर, उसने उससे पूछा कि भाई जी आपकी कितनी उम्र है? हाथी का बच्चा कहता मैं अभी सिर्फ 2 महीने का हूँ। आपकी कितनी उम्र है? चूहे का बच्चा कहता है उम्र तो मेरी भी 2 महीने ही है, मैं ये बीमार शुमार रहता हूँ। ये कहाँ से इकट्ठे करके लाते हो लतीफे? बहुत अच्छे। मैं जब बाजार में फिर रहा होता हूँ तो लोग क्या मेरे साथ चीन की इकोनॉमी पे गुफ्तगू करते, ये लतीफे लतूफे ही सुना के मुझे निकल जाते हैं। इधर आज ये तुम्हें आज एक लतीफा सुनाओ। चले जी साहब अब तबसरे की तरफ आए और आज की जो पहली खबर है वो टॉक ऑफ द टाउन भी है। नेटो हुकाम का कहना है कि सप्लाई जारी रखना पाकिस्तान के मफाद में है, यकीन है कि बंद नहीं होगी। शाबाश। नी आपा नीटो इंज ना सानू कसीटो, कौन सा हमारे मफाद में है नेटो सप्लाई जारी रहना? ये नीटो सप्लाई में जो ट्रक आ रहे हैं उसमें से गन्ने खींच खींच के हमारे बच्चे चूस रहे हैं। किस तरह हमारे मफाद में है जी नेटो सप्लाई? इस सप्लाई के ट्रकों में जो गोश्त होता है वो हमारे खाने वाला नहीं है, जो बोतलें होती हैं वो हमारे पीने वाली नहीं है। क्या मतलब? एक मिनट जरा मैं तुम्हें बताता हूँ, ये खाला नेटो से निबड़ लूं मैं। खाला नेटो ले जाओ अपने ट्रक, वो जो रास्ते में हमें ताजा दूध और ताजा सब्जी सप्लाई करके जाती है ना, वो ना करे। बेड़ा गर्क कर दिया हमारी सड़कों का, हमारी मईशत का, हमारे इत्तेफाक का नाश मार दिया आप लोगों ने। आपस में हम लोग लड़ रहे हैं, कोई कहता है सप्लाई बंद कराओ, कोई कहता ना कराओ, मारने लग जाएंगे। खुदा के लिए ले जाओ अपने ट्रक यहाँ से। अजीज साहब आप तो शुरू में गुस्सा करने लगे। गुस्से वाली बात नहीं है, हमें स्यापा डाला हुआ, हमें इन लोगों ने नाम मुरादने कर्जा दे रहे हैं, कर्जा दे रहे हैं। कर्जा देने में भी इन्होंने हमारे साथ पुलवान के बकरे वाला साहब किया हुआ। क्या मतलब? पुलवान नहीं, थोड़ा सा शटाला पकड़ के बकरा 6 मील पैदल पीछे लगा के ले जाता, वो साहब इन्होंने किया हुआ। इतने से डॉलर दिखा के हमारे साथ 5-5, 6-6 साल गुजार देते हैं। हम कर्जा दे रहे हैं, ले जाओ अपना कर्जा भी, तो ले जाओ अपने ट्रक भी। बड़ी मेहरबानी तुहाडी। चाह दे मुंडिया, हद हो गई है। लंदन में परवाज से कबल शराब पीने पर पीआईए के पायलट को 9 माह कैद की सजा सुना दी गई। हेलो, इन बोतलों की बात हो रही थी अभी। आप ये नीटो सप्लाई वाले ट्रकों के ट्रक ले जाते हैं, नाम राज हमारे मुंडे ने 1 बोतल पी लिया तो 9 महीने कैद कर दिया। उसको तो पता भी नहीं था कि ये गलत बोतल है। अच्छा। मासूम को लड़का था, उसने बेचारे ने पी लिया। तो खुदा का खौफ करो, वो शराब पी के जहाज उड़ाने लगा था। और यार उसने खुद नहीं पी, उसके जाके किसी ने कॉल रखी है, उसने कोल्ड ड्रिंक समझ के पी ली है। हद हो गया। अरफान भाई अब 9 महीने कैद कर दिया, अंग्रेजों ने चंगे रहे हो। अब यार को थोड़ा सा अल्लाह का वास्ता को अकल समझ का मुजाहरा करो। उधर 9 महीने तुमने रहना, बस टका के पी पू लो, उसके बाद बस अपना ये हरकत करना। ऊपर से ये पाकिस्तान थोड़ा है कि 3-4 साल केस लटका रहेगा, उसके बाद को वाकफ टकरेगा तो आपको भाई ये तो बरी कर देगा। देखो ना चंद दिनों में उन्होंने 9 महीने कैद सुना दिया, और कैद भी देखो ना उन्होंने अलामती सुनाई है 9 महीने। दोबारा अल्लाह ने अब तुम्हें जिंदगी देनी है, इसलिए ठीक हो जाओ। अच्छा अजीज साहब अब पीआईए के बाद आपके एक और महबूब इदारे की बारी है। शाबाश, सारे मरीज इकट्ठे कर लिए, मैं डॉक्टर हूँ। ख्वाजा साहब करे रेलवे पर तबसरा। पाकिस्तान रेलवे की पंजाब में तमाम अराजी महकमे के नाम मुंतकिल करने का फैसला कर लिया गया। वेल डन ख्वाजा साद रफीक साहब, बड़ी अच्छी ये आपकी तजवीज है। बल्कि मैं तो कहूंगा कि पूरे पाकिस्तान में जहां जहां भी अराजी फैली हुई है ना जी रेलवे की, वो इकट्ठी करके रेल गड्डी पे लाद के लाहौर ले आए। यार रेल गड्डियां वैसे वेली फिर रही हैं, खाली अपना फायदा चुके हैं।
पता ही कोई नहीं कहाँ कहाँ पे प्लाट पड़ा हुआ और कौन कौन उधर कबिया करके बैठा हुआ है। इधर ध्यान में तो होगी ना जी, लाहौर इधर पड़ी होगी कहीं साइड पे, बड़ी बड़ी खुली ग्राउंड है, वहाँ प्लाट ला के तो डाल छोड़े, कब्जा करने में भी आसानी रहेगी। नहीं यार ऐसा नहीं हो सकता, वो महकमे के नाम कर रहे हैं सारी जमीन। महकमे के नाम नहीं, महकमे वाले अपने नाम कर रहे हैं। शाबाश ख्वाजा साहब, ये वैसे खतरनाक बात ही कर रहा है। ये पटवारी के सिर पे आप खुद बैठिएगा हयूर, सारे प्लाट महकमे के ना ही हो, बीच में से को प्लाट महकमे वालों के नाम ना हो जाए। हाँ, रेलवे की हराई तो ऐसे निकली है रेलवे के हाथों से जैसे हाथ में से रेत नहीं निकलती, सारी खिलर खुलर गई है, पता नहीं किधर गई है। और जमीन ही तो थी इनके पास, जो रेल गड्डियां इनके पास, अल्लाह माफ करे, उनके तो बेचारे गोडों में दर्दी शुरू हो गई। हाँ, अब तो कोई रेल गड्डी स्टार्ट करे ना कि चलो अम्मा जी चलिए, रेल गड्डी बेचारी आगे से कहती है पुत्र रहन दे, थोड़ियां जियां ते सवारियां ने पर हम वास्ते चाड़ चलो। अच्छा जी, अगली खबर सुने। पंजाब हुकूमत ने दौरान क्लास असातिज़ा के मोबाइल फोन के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी। बहुत अच्छे, ये पंजाब हुकूमत का एहसन इकदाम है। एहसन इकबाल या एहसन रशीद? एतजाज एहसन जी। अच्छा, यूर जी आपने बहुत अच्छा किया कि प्रोफेसर और लेक्चरर और असातिज़ा के क्लासरूम में फोन सुनने पर पाबंदी लगाई है, मगर इससे ये ना हो कि फिर ये टीचर हजरात क्लास में आई ना, वो कहें कि मेरा फोन आया हुआ क्लास में, मैं सुन नहीं सकता, मैंने नहीं किया। ये जरा पाबंदी देख लें, इस तरह की ना हो जाए कहीं। और वैसे ये कानून जो है ना, ये बनने से सबसे ज्यादा जुल्म खवातीन असातिज़ा पे हुआ है। कैसे? वो तो बेचारी बिल्कुल ही हथड़ हो गई ना। पुराने जमाने में तो चलो वो अपने घर से जब चलती थी, अपने उनको दफ्तर भेज के तो उनके गोले लेके और सिलाइयां लेके क्लासरूम में आ जाती थी, बाबा स्वेटर बुनते सुनते खाने पूरे करते टाइम गुजर जाता। अब स्वेटर भी रेडीमेड बनने लग गए हैं, उसके बाद मोबाइल आया अल्लाह अल्लाह करके, तो बेचारियां वो मुफ्त पैकेज के जरिए चलो आपस में हस्तानियां एक दूसरे से कॉल करके हेड मिस्ट्रेस की बुराइयां बुराइयां करके पड़ास निकाल लेती थी, या अपनी ननानों की, परजाइयों की, दरानियों जेठानियों की बातें कर लेती थी। उसमें भी अब पाबंदी लग गई ना, किस तरह बेचारी गुजारा करेगी। अब ऐसे ये कर देना चाहिए कि हर क्लासरूम में 2-2 क्लासें बिठा दे, ताकि दोस्तानियां आपस में गुफ्तगू करके पड़ास निकाल ले। मर्दों को किस कदर खूबसूरती से बचाया है। Exactly. बर्दाश्त नहीं हुआ। चलो मर्दों को तुम ये लील कर लो, खवातीन को खुश कर दो यार। अच्छा, आप लोग लड़े नहीं, अगली खबर सुन लें। जी जी। अर्जेंटाइन में पब्लिक के लिए एक ऐसी मशीन रखी गई है जिसके सामने 2 लोग जब हाथ मिलाएंगे तो वो उन्हें मुफ्त चॉकलेट देगी। अमान से? यार ये मशीन इधर मंगवाओ किसी तरीके से, उसके सामने को 2 बंदे हाथ मिलाएं तो वो चॉकलेट देती है। बिल्कुल, खुदा का वास्ता इसको यार मंगवाओ इधर। इधर तो जितना सलाम दुआ लेने का रवाज है, बल्कि मैं तो कहता हूँ ये मशीन हर ईदगाह के बाहर लगनी चाहिए। अच्छा। ईद वाले दिन लोग चॉकलेट खा खा के हशर कर दे। चॉकलेट तो कहीं रह गया, वो हाथ मिलाने पे मिलता है। हाँ। ईदगाह में जिस तरह ईद की नमाज के बाद जफ्फियां लगती हैं, हाय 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 हाय, चॉकलेट की बजाय इसमें से केक निकलने शुरू हो जाए। हाँ, अगर हाथ मिलाने से मशीन चॉकलेट देती है तो फिर गले मिलने से तो केक ही आएगा ना। बड़ा फायदा उठाएं लोग मान से इस मशीन का। किसी के घर भी मेहमान आए, साहब नौकर का आवाज दे, फजलू फीकू को साथ ले जाओ और केक लेके आओ। हाँ, फीकू को क्यों लेकर जाएंगे साथ? वो मशीन के सामने खड़े होकर जफ्फी किसके साथ लगानी है? कैसी हमें ये लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा जी, जुनैद साहब, ये जो ड्रोन हमले हैं इस पे बहुत ज्यादा ले-दे हो रही है, गुफ्तगू हो रही है, और आज बहुत बड़ा मुजाहरा भी किया गया है, हड़ताली मुजाहरा हुआ है। उसके हवाले से मैं भी कुछ थोड़ी सी गुफ्तगू करना चाह रहा हूँ कि वाकई यार ये ड्रोन हमलों की तरफ से अमेरिका जो कर रहा है, हम नक आ गए हुए हैं, अब तो बिल्कुल ही अक गए हैं। पानी जो है वो सर से गुजरने वाला हो गया हुआ है। देखो ना तुम, पहले चलो वो वजीरिस्तान इधर उधर जो हो रहे थे हमले, हम बर्दाश्त कर रहे थे, ये जो हंगू में हमला हुआ है और उसमें एक ऐसा बंदा जो राबता बन रहा था, ये जो मुज़ाकरात होने वाले थे तालिबान के साथ,
پاکستانی حکومت میں کے وہ بھی مارا گیا, وہ بندہ بھی جو رابطہ تھا. اس سے تو اب صاف ہی پتہ چلنا شروع ہو گیا, اور لوگوں کو, ساری قوم کو ان پڑھ جو ہیں, میرے سے دانشور تو چلو پہلے بھی کہہ رہے تھے, مگر اب جو ان پڑھ لوگ ہیں, مائنڈ تو نہیں کیا تم؟ نہیں یار, تاریخ کا جبر ہے. نہیں, نہ سمجھ آئے تو جبر ہی ہوتا ہے نا. اولیاں دا کھادا تو بزرگاں دا کیا, یار دیر نال ہی سمجھ آتی ہے. فکر نہ کرو, تھوڑا جبر برداشت کرو. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اب تو ہر بندے کو, معصوم بندے کو بھی یہ پتا چل گیا کہ امریکہ چاہ رہا ہے کہ ہمارے ملک میں سکون نہ رہے. ٹھیک ہے نا جی. اور یہ جو مظاہرہ ہوا ہے, اس میں بھی یہ جو بات ڈسکس کرنے والی ہے وہ بہت پیاری یہ لگی ہے کہ یہ مظاہرین نے کو حکومت کو تنگ کرنے کے لیے یا اپوزیشن کا پارٹ ادا کرنے کے لیے یہ مظاہرہ نہیں کیا. وہاں پہ جو ہر سپیکر تھا اس نے بڑی پیاری گفتگو کی ہے, اور صرف ڈرون حملوں کو ٹارگٹ رکھا ہے. انہوں نے کوئی حکومت کے اوپر بیج یا تنقید یا گالی گلوچ نہیں کیا. انہوں نے خاص طور پہ یہ جو ڈرون حملے ہیں ان کی بندش کے لیے چیخیں ماری ہیں. اور بہت اچھا میسج تھا, بڑا اچھا ہوا. مگر یار میں یہ سوچ رہا ہوں صبح کا کہ کیا یہ مظاہرے کرنے سے یا اس طرح دھرنے دینے سے یا ہڑتالیں کرنے سے کیا واقعی بند ہو جائیں گے امریکہ کو؟ کیا بھائی اس بات سے ہم ادھر مظاہرہ کر رہے ہیں تو وہ تو ہزاروں میل دور بیٹھ کے تو لگا ہوا ہے اپنا کام کرنے. بات یہ ہے کہ اس طرح کے مظاہرے کرنے سے ڈرون حملے رکتے ہیں یا نہیں رکتے, یا ایون نیٹو سپلائی بھی رکتی ہے یا نہیں رکتی, یہ ایک دوسرا معاملہ ہے. اس طرح کے مظاہروں کی ایک عملی حیثیت کتنی بھی ہو وہ ایک دوسری ڈیبیٹ ہے, لیکن اس کی علامتی حیثیت بہت زیادہ ہوتی ہے. اور آج کے اس طرح یہ مظاہرے اگر دو چار بھرپور قسم کے, جس طرح تم نے ذکر کیا ہے یا اپریشیٹ کیا ہے کہ حکومت کو گالم گلوچ نہیں کی گئی, اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک یکجہتی کا میسج جاتا ہے کہ اس ایک معاملے پر پوری قوم یکجا نظر آ رہی ہے. اور اس طرح یہ جاتا ہے کہ مطلب, اور حکومت بھی اپنے آپ کو کمفرٹیبل پوزیشن میں فیل کرتی ہے. اگر حکومت وقت جو ہے وہ اخلاص اور یعنی اچھی نیت کے ساتھ امریکہ کے ساتھ بات کرنا چاہتی ہے ان مسئلوں کے حوالے سے, تو وہ بہتر پوزیشن, اس کی بارگیننگ جو لیوریج ہے اس کو مل جاتا ہے کہ پوری قوم ہمارے پیچھے کھڑی ہے اور بالکل یکجہتی کے ساتھ کھڑی ہے, اور پوری قوم کا موقف ایک ہے, اور وہ ان ڈرون حملوں کو روکنے کے لیے کسی بھی حد تک جانے کے لیے تیار ہے. میرا خیال ہے کہ اس طرح کے مظاہروں کی جو علامتی حیثیت ہے اس پر بات کی جانی چاہیے. رکے نہ رکے یہ ایک دوسری بات ہے. معاملہ واقعی بہت خراب ہوتا جا رہا ہے, مگر یہ اس کا کوئی نہ کوئی اب سدباب حکومت کو بھی کر لینا چاہیے اور امریکہ کو بھی اب کر لینا چاہیے. معاملہ اس حوالے سے زیادہ سنگین صورت اختیار کرتا جا رہا ہے نا, کہ پہلے تو یہ کہا جاتا تھا کہ جی یہ پاکستان کی خود مختاری پر حملہ ہے. یعنی پاکستان ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری ہے, ایک آزاد ریاست ہے, اور بغیر پوچھے اس کی ٹیریٹری پر آپ اس طرح حملے آئے روز کر رہے ہیں, تو یہ پاکستان کی خود مختاری پر حملہ ہے. اور پاکستان کے اس موقف کی عالمی برادری میں خاصی حد تک پذیرائی موجود تھی. لیکن اب یہ معاملہ جو ہے یہ پاکستان کی خود مختاری سے ایک قدم آگے بڑھ کر پاکستان کی سلامتی کو ٹچ کر رہا ہے نا. ہنگو پر حملہ, اس کے بعد پاکستان کا کوئی شہر بھی محفوظ نہیں ہے, اور کسی کو بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے امریکہ کو کہ ہم نے یہاں پر کیوں اٹیک کیا, یہاں پر کون تھا, کون سا ہائی ویلیو ٹارگٹ تھا, جس کو چاہا اڑا دیا, جب چاہا اڑا دیا. تو میرا خیال ہے کہ امریکہ کا جو موقف ہے اس کی پہلے بھی کوئی اخلاقی حیثیت نہیں تھی, اور اب تو بالکل ہی کوئی نہیں. اور آج کے مظاہرے میں عمران خان نے یہ جو جملہ بولا ہے یہ بڑا زبردست ہے کہ امریکہ پاکستان کو جوتے کی نوک پہ رکھتا ہے, اس لیے وہ خود کو کسی کے سامنے جواب دہ نہیں سمجھتا, کہ اس کو کسی کی ضرورت ہی محسوس نہیں کرتا کہ ہم نے فلاں حملہ کیوں کیا تھا اور اس کے نتیجے میں کون لوگ مارے گئے, اور وہ جو لوگ مارے گئے وہ کس کی عدالت میں گناہگار یا مجرم قرار دیے گئے تھے. مگر یہ سارا کچھ جو ہے یہ تو پھر اگر خود ہی کو بلند کیا جائے تو پھر ہی ہو سکتا ہے. یار میں معاف کرنا, اب یہ ایک ٹپیکل سی بات کی جاتی ہے کہ جب تک ہم امریکی ڈالر لیتے رہیں گے ہمیں امریکہ کی غلامی کو برداشت کرنا پڑے گا. میں یہ سمجھتا ہوں یہ بات بھی دانستہ طور پر پاکستان کی جو بچی کچی ایگو ہے اس کو کچلنے کے لیے کیا جاتا ہے کہ جی ہم امریکہ کے دانے کھا رہے ہیں, ہم امریکہ کو کیسے آنکھیں دکھائیں گے. اس کے بھی کئی پہلو ہیں. سب سے پہلی اور سب سے بڑی جو امپورٹنٹ بات ہے جس پر کئی بار ہم گفتگو کر چکے ہیں کہ یہ کتنے پیسے دیتا ہے. یہ پاکستان جو وطن عزیز ہے یہ امریکہ بہادر چلا رہا ہے.
مر کھپ کے جو کہا جاتا ہے $1 ارب، اس $1 ارب میں سے بھی ہمیں آج تک کتنے پیسے ملے ہیں؟ یار $1 ارب کو تھوڑا ہوتا ہے. کب ملا ہے $1 ارب؟ کب ملا ہے؟ پاکستان کے بچے کو یہ پتا ہے کہ جی کیری لوگر بل کے نتیجے میں پاکستان میں بھاریں آ گئی ہیں. اور یار مطلب 2013 تک کیری لوگر بل کے تحت جو پاکستان کو پیسے ملنے تھے 2013 ختم ہو رہا ہے. ہمیں صرف کیری لوگر بل کے تحت جو پیسے ملے ہیں اس صرف ملنے تھے اس کا صرف 8% حصہ ملا ہے، یعنی $500 ملین. بھائی میں کہتا ہوں یہ جو $1 ارب کے لیے ہم اپنی خود مختاری، حمیت، غیرت، عزت سب کچھ گروی رکھتے ہیں نا، خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ اگر ہم اپنی کوئی ایک فصل ٹھیک کر لیں تو ہم $2-2.5 ارب سے زیادہ رقم کما سکتے ہیں اور ان بیساکھیوں سے نجات پا سکتے ہیں. لیکن بعض دفعہ تو یوں لگتا ہے کہ جیسے ہم یہ امریکہ کی غلامی ہمیں راس آ گئی ہے اور ہم دانستہ طور پر اس غلامی سے نکلنا ہی نہیں چاہتے. اسی لیے جو لوگ ہیں وہ ڈراتے ہیں کہ جناب امریکی پیسہ، امریکی ڈالر، یعنی ہمیں پتہ نہیں کس احمقوں کی جنت پہ رکھنا چاہتے ہیں یہ لوگ. اور یعنی منزل ہماری نظروں سے اوجھل ہوتی جا رہی ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ ہم لوگ جنوب کے عالم میں منزل کی طلب ہی بھول گئے، اب دل کو بھلا سا لگتا ہے صحرا میں عکس سرابوں کا. بھائی جان یہ شیر شور امریکہ سمجھتے نہیں تو اب کیا کیا جائے؟ امریکہ شیر سمجھے نہ سمجھے، ہمیں تو اپنے ملک کی نزاکتوں کو سمجھنا ہے نا. اور یہ ایک ایسے وقت میں ڈرون حملے اس قدر بے دریغ انداز میں اور بے دردی سے کیے جا رہے ہیں، جب یہ اعلان کیا جا رہا ہے کہ امریکہ بہادر جو ہے اس خطے سے نکل رہا ہے، تو نفرت کی یہ فصل ہمارے لیے بو کے جا رہا ہے. بعد میں ہم بھگتیں گے نا یہ ڈرون حملوں کے نتائج. کلب تو تم ٹھیک ہی رہے ہو، مگر بات وہی ہے، خود ہی کوئی بلند کرنا پڑے گا تو پھر یہ مسئلہ حل ہوگا. ناظرین ہمیں یہاں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. اچھا، ہمارے ایک ویور نے عزیز صاحب آپ دونوں کے لیے تو میں کے لیے خاص طور پہ ایک ٹاپک بھیجا ہے. انہوں نے پوچھا ہے کہ شوہر کے ویکینڈ پہ شوہر کا حق زیادہ ہونا چاہیے یا اس کے بیوی اور بچوں کا؟ یہ دیکھو تمہارے رویے کی وجہ سے اب ہمارے ویورز یہ فرمائش کرتے ہیں کہ ان دونوں کی تو میں کروائی جائے، بجائے یہ کہا جائے وہ یہ فرمائش کریں کہ اس بات پر آپ تبادلہ خیال کریں یا گفتگو کریں. تمہارے رویے کی وجہ سے یہ دن مجھے دیکھنا پڑ رہا ہے کہ جناب آپ تو میں کریں. میں تو یہاں توتیاں بجا رہا ہوتا ہوں نا، اس لیے میرے رویے کی وجہ. یہ جو جناب بیٹھے ہوئے ہیں حقوق نسوانی کے جید عالم جناب ڈاکٹر جنید سلیم اکاڑوی، یہ تو یہی کہیں گے کہ بیگم کے حکم کے مطابق ہی ویکنڈ گزارا جائے. مگر جو آپ نے سوال پوچھا ہے، میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے. خیال کیا ہے؟ میں خیال کیوں کہوں؟ میرا اپنا کہنا یہ ہے کہ یہ چونکہ شوہر کا ویکنڈ ہوتا ہے، اس کو چھٹی ملتی ہے دفتر سے یا دکان سے یا فیکٹری سے، اس لیے اس کو اپنی مرضی سے اسے گزارنا چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں اس صورت میں اس کے ساتھ تو میں کروں گا جب یہ وعدہ کرے گا، عہد کرے گا کہ یہ اس گفتگو کے دوران سلیقے سے بات کرے گا، تدبر کے ساتھ بات کرے گا اور دلیل کے ساتھ بات کرے گا. جتنی تم شرطیں رکھ رہے ہو میرے ساتھ بحث کرنی ہے یا شادی کرنی ہے تم؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں شرط پہ بحث کروں گا. میں اپنے شٹائل میں کرتا ہوں، میرا ایک مخصوص شٹائل ہے. میری بات سنو، پھر میرا بھی ایک اپنا شٹائل ہے اور میرا شٹائل یہ کہتا ہے کہ تمہاری اس بات سے میں شروع میں اختلاف کروں کہ یہ شوہر کا ویکنڈ ہوتا ہے. اس بات کو ذرا اپنے دماغ میں سے نکالو کہ صرف شوہر کا ویکنڈ ہوتا ہے، بیوی کا ویکنڈ نہیں ہوتا، بچوں کا ویکنڈ نہیں ہوتا. یار خامد جو ہے وہ نوکری کرتا ہے یا دکان پہ جاتا ہے، اس کو ہفتے میں 1 دن یا 2 دن چھٹی ملتی ہے. اور بیوی بیچاری ہفتے کے 7 دن کام کرتی ہے، اس کا کوئی ویکنڈ نہیں. بچے اسکول نہیں جاتے. کرتی ہے بیوی 1 گھنٹہ عشق ممنوع، 1 گھنٹہ میرا سلطان، 1 گھنٹہ تدبیر، 1 گھنٹہ حسینہ بولتے جاؤ. اس بات کو ذرا سمجھنے کی کوشش کرو کہ ایک ویکنڈ کا بیوی بھی انتظار کر رہی ہوتی ہے، اس کی بھی خواہش ہوتی ہے، اور اسی جو ویکنڈ آتا ہے تو شوہر اپنے دوستوں کے ساتھ نکل جاتا ہے. بیوی زیادہ سے زیادہ یہ انتظار کرتی ہے کہ الو برائے فروخت نہیں لگا لے. ہوتی ہیں بعض خواتین الو دیکھنے کی خواہش مند. یار اس طرح نہ کہو، ایسے نہ کرو. میرا دوست ہے وہ، اب نمان جاز کو الو نہ کہو، وہ ہیرو آدمی ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو خامد ہے نا جی، وہ بیچارہ مسلسل کام پہ جا رہا ہوتا ہے، اس کی تھکاوٹ اتارنے کے لیے اسے چھٹی دی جاتی ہے کہ
टेक रेस्ट एंड एक मिनट ठहर जाओ, तो बीवी बच्चों के साथ वीकेंड गुजारने में थकावट में कमी कोई वाकई नहीं होती? मैं कहता हूँ साइकी को बदलो यार। ओ भाईजान, मैं ये कहने लगा हूँ कि अगर खामद की ख्वाहिश है कि मैं बीवी बच्चों के साथ बैठ के वीकेंड गैयारों गुफ्तगू करूँ तो वो ऐसे कर ले। अगर वो अपने दोस्तों के साथ जाके ताश खेलना चाहता है तो वो चला जाए। तुम्हारा ताश पे पैसे लगाना गना। तुम्हारे कहने का मतलब ये है कि सिर्फ शौहर की जो ख्वाहिश है वो मुकद्दम है, यानी बच्चों की और बीवी की जो ख्वाहिश है वो कोई मायने नहीं रखती, ये कहना चाह रहे हो? नहीं, हकूक़ नस्वा के डॉक्टर जुनैद सलीम अकादमी साहब बात करते जा रहे मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि खामद चूंकि बेचारा जुपा होता है खोते की तरह, उस बीवी बच्चों को भी चाहिए कि उसको रेस्ट देने के लिए उसकी मर्जी के मुताबिक वीकेंड गुजारे। तो औरत की कोई मर्जी ना हुई और यार सारा हफ्ता उसी की मर्जी चलती है। औरत की नहीं और कोई औरत इतनी जालिम नहीं होती कि वो दोस्तों से बिल्कुल ही कहे कि आप 2-2 साल अपने दोस्तों की शक्ल ही ना देखो। हर औरत ये कहती है, ये याद रखना, हर औरत आहिस्ता आहिस्ता भैन भरा दोस्त अहबाब छुड़वा देती है, फिर जब स्यापा को घर में अल्लाह ना करे पड़ जाता तो फिर कहती है कि तुसी अपने दोस्त शफीक नु कहो ना उदा अब्बा डीसी लगा है। पिछले साल तो शफीक को गालियां दे दे के तुमने दोस्ती खत्म करवा दी थी, अब कैसे वो बेचारा जाके शफीक से कहे? ये भी एक अजीब बात बनाई हुई है कि जनाब बीवी जो है वो दोस्त रिश्तेदारों को छुड़वा देती है। मेरा तजर्बा तो ये कहता है कि शौहर अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को, बहन भाइयों को उस वक्त छोड़ता है जब वो खुद छोड़ना चाहता है। बीवी का रोल जरूर उसमें होता है, ये मैं डिनाई नहीं कर रहा, लेकिन जब शौहर को खुद किसी ना किसी अंदाज में हाथ लगते हैं फिर वो छोड़ता है। बिल्कुल कहता, खुदा का वास्ते को बात वो किया करो जो करने वाली होती है। खामद जो है वो बेचारा सारा हफ्ता बीवी की मर्जी से गुजारता है, हर हुक्म जो है वो बीवी का चल रहा होता है। ये मुझे बताओ कि सारे हफ्ते में बेचारे ने खामद ने सुख का साग किस वक्त लेना है? मुझको आधा को घंटा मुझे बता दो, तुम ही निकाल दो। जब बीवी में कह जाती हाँ, ये देखो अंदर इसके भी पांबड़ चल रहे हैं। सारी नयम इसने याद की हुई है, कदी ते पे के जा नहीं देगा। अमान से मुझे इसने खुद कहा था कि ये पिछले 2 दिन हुए हैं गुजरे हैं ना जो छुट्टियां थी, तो परजाई तुम्हारी सियालकोट गई हुई थी, तो पूरे 6 महीने में वो 2 दिन मेरे बेस्ट दिन थे। नहीं था? तुमने कहा बताओ? कहता वो मैंने 2 दिन अपने तोतियों के साथ गई। तो मैंने ये थोड़ा कहा, मैंने ये कहा था कि मोबाइल सर्विस बंद थी इसलिए मैंने बड़े सुकून से वो 2 दिन गुजारे हैं। तो बात तो वही हो गई ना, मरियाणी आंकड़े है, बात तो एक ही है। एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। जी साहब, इस हफ्ते की सियासी फिल्म पेश कीजिए। नाज़रीन, आप जानते हैं कि सियासी फिल्म में तहरीक इंसाफ और नून लीग की नौका झांकी चलती रहती है। नौका झांकी कहते हैं, बिल्कुल ये। थैंक यू वेरी मच। इस हवाले से आपको ये भी मालूम है कि नून लीग के पास भी एक सूबे की हुकूमत है और तहरीक इंसाफ के पास भी एक सूबे की हुकूमत पाई जाती है। अब ये जो दोनों सूबाई हुकूमतें हैं इनकी भी नौका झांकी होती रहती है। उस हवाले से आपको एक फिल्म पेश कर रहा हूं जिसके अहम किरदार हैं जनाब वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा परवेज खटक और जनाब वजीर आला पंजाब खादम आला पंजाब जनाब शहबाज शरीफ साहब। अस्सलाम वालेकुम वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा। न जान न सा और सियासत करने के फुल टाइम चढ़े हुए हैं चाह। जा मेरा भाई पहले सेहत बना, कुछ पी कुछ खा। तेरे जैसे बच्चे का निकल जाता है तरा अगर कोई एकदम दरवाजा खोल के कह दे चाह। ये तो खैर मजाक था। और सुना, वैसे इस सेहत के साथ इतना कॉन्फिडेंस तेरा ही है हौसला। अभी तू नया नया सीएम है, इस तरह ना चलने वाला, थोड़ा वफाक के साथ भी ताल्लुक बना। पर मेरे पाजी नू बिला वजह ना सता, सियासतें ना लड़ा, हमारे आगे नहीं चलना तेरा कोई दा।
مقابلہ کرنا ہے تو مجھ سے کم مدت میں پل بنا کے دکھا, بلکہ جہاں سڑک بھی نہیں وہاں پل بنا کے دکھا, ورنہ ایویں بڑھ کے نہ لا. اور سچی سچی ایک بات تو بتا, اس صحت کے باوجود اتنے گھنے بالوں کا راز ہے کیا؟ بخیر راگلے سی ایم پنجاب, میرے گھنے بالوں کی کیا پوچھتے ہو آب و تاب؟ ویری سمپل, تم بوڑھے میں شباب, اور میں کانگڑی نہیں, یہ میری سمارٹنس ہے جناب. روزانہ دونوں ڈولوں کی ورزش کرتا ہوں, ہاتھوں میں پکڑ کے کباب. میرے سٹیمنے کو ایزی نہ لینا جناب میاں صاحب, مجھے بھی پوری یاد ہے جگتوں کی کتاب. تم بھی اس میں سے فوٹو کاپی کرا لو چند باب, اپنے افسروں کو ڈالے رکھتے ہو عذاب. بس کرو جو یہ معطل کر کے دوسرے کو کرتے ہو آپ. This is not your job. انگلی ہلا ہلا کے اس کے جوڑ نہ کر لینا خراب. اور یہ کون سا ہے وکھرا ہی انقلاب, مہینہ مہینہ نہ سوٹ بدلتے ہو نہ جراب. خود کو ٹھنڈا رکھنے کے لیے پیا کرو شربت اناب. دیکھو حکومت چلانا بڑے دل گردے کا کام ہے, تمہیں کیا پتا گڈ گورننس کس چڑیا کا نام ہے. صرف گجرانوالا سے چڑے کھانے سے چڑیا ہاتھ نہیں آتی, عقل دوسروں سے سیکھنی پڑتی ہے, اوپر سے ساتھ نہیں آتی. تم لاکھ چڑھا لو لیکن دیکھ لو ہم نہیں چڑے, تم تو خود چڑے سے بھی ایک سٹیپ آگے ہو سی ایم چڑچڑے. مخالف ہمیں لاکھ کہتے رہے مسٹر تیلی, ہم لا رہے ہیں کے پی کے میں اصل تبدیلی. روب تمہارا اوروں پہ چلتا ہوگا, ہم تمہیں جانتے نہیں ٹچ. تمہاری مہربانی ہے جب میں بول رہا ہوتا ہوں تو انگلی نہ ہلایا کرو وچ. یہ انگلی میں نہیں ہلاتا, خود غلط بات پہ جاتی ہے ہل. ہم سے زیادہ چینج تم لا ہی نہیں سکتے, جتنا مرضی لگا لو ٹل. تم لوگ کون سا آسمان سے لاؤ گے کوئی نیا عجوبہ, ہم نے تو پنجاب کو بنا دیا ہے ایک ماڈل صوبہ. ہماری حکومت کے لیے تو شاعر تک کہہ گیا ہے, محبوبہ ہو محبوبہ, محبوبہ ہو محبوبہ. یہ بھی کیا حبیب جالب کا کلام ہے. میں حیران ہوں کہ تمہیں ایک منٹ کا بھی نہیں آرام ہے. ہم نے کے پی کے کی کرپشن کو جڑ سے دینا ہے اکھاڑ. اپنی حکومت کو محبوبہ کہہ کے ہمارا سینہ نہ ساڑ. ہم نے اپنا تھانہ کلچر کر دیا ہے تبدیل, اب نہ ہوگی چھترول اور نہ پڑے گا نیل. ویسے کے پی کے کی حکومت نے کچھ نہ کیا, بس زبانی تسلیاں اور دلاسا دیا. تیرے سارے بیان صرف ہیں شیخیاں. میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا, میں نہیں مانتا. مان میرا یہ بیان ارے نادان کہ میں صرف کہی سچی بات, آجا دیکھ لے چل کے ساتھ. او مائی گاڈ, اتنا بڑا فراڈ رحیم شاہ کے مقابلے میں نیا ٹیلنٹ بن کر ابھر رہے ہو. جس رستے پہ میں چلا اسی رستے سے گزر رہے ہو. گورننس میں ہمیں ہی ٹوٹل فالو کیا, اب گانے میں بھی میری کاپی کر رہے ہو. اب سارے صوبوں کی نظریں پرویز خٹک کلے پہ ہوں گی. بلدیاتی انتخاب میں بھی دیکھنا سب مورے بلے پہ ہوں گے. اپنی پارٹی کی دم بن کے رہے ہو لٹک, تم جیسے دیکھے ہیں بڑے پرویز خٹک. کھول آنکھ خٹک دیکھ, سڑک دیکھ, چلا دیکھ, میں نے جو چلائی ہے وہ میٹرو بھی ذرا دیکھ.
तुमसे बेहतर है मेरा गामा माचा तीफा गोगा वेली रन परौणिया जोगी वेला खटक बयाना जोगा। हमने मुलाजमतों पर से पाबंदी दी है उठा, हमने हर शहर में मेट्रो देनी है चला, हम पंजाब से ज्यादा अच्छी हुकूमत चला रहे हैं, इसीलिए तुम्हारे इत्तेहादी तुम्हें छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। हमारे यहाँ उसूलों पर कोई नहीं माफी है, तुम्हारा कच्चा चट्टा खोलने को मौलाना फजलुर रहमान ही काफी है। मौलाना से हम कर लेंगे फाइट, मौलाना कर देगा तुम्हारे स्क्रू टाइट। कोच तुम केपीके की परफॉर्मेंस से शर्माते हो, हेलीकॉप्टर पे दोस्तों की शादी अटेंड करने जाते हो। वो इल्जाम है मैं उड़ के भी जा सकता था, रास्ते में तुमसे कोई मच्छर भी टकरा सकता था। तुम नाम के शहबाजों में असली उकाब हो, तुम सिर्फ फेसबुक हो, मैं असली पंजाब हूँ। नाज़रीन यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। गरम समोसे पकौड़े की की चपल कबाब चपल कबाब चपल कबाब चपल कबाब है जो चपल कबाब। नाज़रीन मुख्तलिफ सियासी मामलात पर हुकूमती मौक़िफ़ जानने के लिए आज हमने ज़हमत दी है वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात जनाब परवेज़ रशीद को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब जुनैद सलीम साहब, बड़ी मेहरबानी आपने दावत दी है यहाँ आने की, और जिस भी मामले पे इंशाल्लाह आप बात करनी चाहेंगे मुझसे मैं ज़रूर करूँगा, क्योंकि हम तो बैठे ही इसलिए हुए हैं कि आप लोगों के सवालात के जवाबात दिए जाए। ज़ाहिर है परवेज़ रशीद साहब आप वफाकी वज़ीर इत्तलात हैं और वज़ीर इत्तलात का तो काम ही बोलना है। जी हाँ, और बहुत बोलना है और बोल भी रहा हूँ मैं। मुझे तो अब घर वाले कहना शुरू हो गए हैं कि हमारे सामने तो हाँ ना करके ही चले जाते हैं, और बाहर आपकी ज़ुबान ऐसे चल रही होती है जैसे चाइना की बैटरी चलती है। चाइना की बैटरी ख़त्म भी हो जाए तो चलती रहती है। ये क्या बात हुई? आप मेरा ख्याल है चाइना की मसनूआत को ईजी लेते हैं, हालांकि चाइना की मसनूआत ऐसी हैं कि उन्होंने पाकिस्तान के हर बच्चे को इंजीनियर बना दिया है। वो कैसे? ये चाइना का मोबाइल ही ले लें, पूरी दुनिया में खराब हो जाता है, गोरा इसे फेंक देता है। यहाँ आप किसी बच्चे से भी पूछे कि यार चाइना का मोबाइल है खराब हो गया है, सबका एक ही जवाब होगा कि बंद करके फिर चलाएं, चल पड़े। आप हंस रहे हैं, चल भी पड़ता है, जिस तरह हमारी हुकूमत नहीं चल पड़ी। हालांकि शुरू में सब ने डराया था कि नहीं चलेगी, 2-3 महीने ही निकालेंगे, मगर अल्लाह के फजल से अब रेड पड़ी है। अच्छा, वैसे परवेज़ रशीद साहब बहुत सारे लोग कहते हैं कि आपकी हुकूमत इतने महीने गुजरने के बावजूद टेक ऑफ नहीं कर पाई। ये आपने पहली बात तो ये है कि अपने सवाल में बहुत सारे लोग कह के तो सवाल को गलत कर लिया है, तो जवाब इसका ये है कि जो चंद लोग कह रहे हैं उनको ये भी जहन में रखना चाहिए कि यहाँ पे कितना खाना खराब हुआ था हुकूमत का और मुल्क का, उसमें हमने आके भाग दौड़ शुरू की है। अब देखें ना, ये ड्रोन का ही मसला ले लें। ये लोग कहते हैं जी कि ड्रोन के मसले में ये मियाँ नवाज शरीफ साहब कुछ नहीं कर रहे, ये जो दूसरे ममालिक के दौरे कर रहे हैं ये ड्रोन बंद करने के लिए कर रहे हैं, और कोई मियाँ नवाज शरीफ साहब बाहर के मुल्कों में जॉब ढूंढने नहीं जाते या ये कहने के लिए नहीं जाते कि वेहलो में तीजी अरवी हो गया जी, वो तो हो चुके हैं ना। लेकिन शेख रशीद अहमद साहब तो यही इल्ज़ाम लगाते हैं कि वज़ीर आज़म को सैर सपाटों से फुर्सत नहीं है। देखिए, शेख रशीद साहब की बात का जवाब मैं इसलिए नहीं देता कि उनका नाम भी रशीद है और मेरे नाम के साथ भी रशीद लगा हुआ है। शेख रशीद साहब के मुतल्लिक मैं सिर्फ इतना ही कहा करता हूँ कि इस तरह दे बंदे हर वेले दुध दही वाली दुकान ते लड़ रहे होंगे। जे दुध गाढ़ा ना होवे ते फिर भी लड़ देने, जे सस्ता ना होवे ते फिर भी लड़ देने। हालांकि सीधा साधा फार्मूला है कि अगर गाढ़ा होगा तो फिर सस्ता तो नहीं होगा ना जी। चलिए, अगर आपको ये मिसाल पसंद नहीं आई तो मैं कोई दूसरी मिसाल दे देते हैं। शेख रशीद साहब जैसे बंदे ਨੂੰ ਜੁੱਤੀ नहीं लभदी, क्योंकि इन्हां दा एक पैर 9 नंबर हुंदा और एक 11 नंबर हुंदा है। ये कैसे हो सकता है? जी जी, ये जवानी च गो तो डिगे हुंदे ने,
گٹا مستقل سوچ جاندے ہیں۔ تو بات ہو رہی تھی حکومت کی، نہیں بات ہو رہی تھی شیخ رشید صاحب کی، چلیں وہی بات کر لیتے ہیں۔ میرا تو کام ہی یہ ہے، میں وزیر اطلاعات ہوں۔ شیخ رشید صاحب جیسے بندے اول تو پینٹ پہنتے نہیں، اور اگر خدا نہ خواستہ کہیں پہننی پڑ جائے تو اس میں بھی نالا ڈال لیتے۔ اچھا جی، پینٹ سے یاد آیا، لوگ کہہ رہے ہیں کہ بہت عرصے بعد نواز شریف صاحب نے شلوار قمیض پہنی ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ ورنہ اکثر وہ پینٹ کوٹ میں نظر آ رہے تھے۔ دیکھیں، میں بڑی معذرت کے ساتھ عرض کروں گا کہ یہ کوئی ڈسکس کرنے والی بات نہیں ہے۔ ملک میں بجلی کا عذاب بنا ہوا ہے، گیس کی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، ڈرون حملے ہو رہے ہیں، اس میں یہ بحث کرنا کہ میاں نواز شریف صاحب نے بڑی دیر کے بعد شلوار قمیض پہنی ہے، یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ بندہ کسی کے گھر افسوس کرنے جائے اور گھر والوں سے کہہ رہا ہو کہ مرحوم جو بوتل پیتے ہوئے فوت ہوئے ہیں وہ بوتل ساری پی لی تھی یا کچھ بچی ہوئی ہے۔ بھائی جس کا تم افسوس کرنے آئے ہوئے اس کی بات کرو، تم بوتل کا رونا لے کے بیٹھ گئے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ جن مشکلات کا ہمیں سامنا ہے اس کی بحث کریں۔ یہ بحث کرنا بڑا فضول ہے کہ پرویز رشید صاحب لوگ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب دانستہ طور پر کچھ بڑی طاقتوں کو ایک خاص پیغام دینا چاہ رہے ہیں، اپنے لیے سافٹ کارنر پیدا کرنا چاہ رہے ہیں۔ بڑی طاقتوں سے کیا مراد آپ کی؟ کہ میاں صاحب پہلوانوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ میں ان پینٹ کوٹ پا لیا پہلوانی چھاڑ دیتی ہے؟ آپ سمجھ تو رہے ہیں کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، تو پھر آپ بھی سمجھ جائیں جو میں کہہ رہا ہوں۔ اچھا پرویز رشید صاحب، پرویز خٹک صاحب کا بھی ایک بیان سامنے آیا، انہوں نے کہا ہے کہ یہ ڈرون حملوں پہ نواز شریف صاحب کو بالآخر اپنی دوگلی پالیسی چھوڑنا پڑے گی۔ اتنی دلچسپی سے انہوں نے بیان نہیں دیا جتنی دلچسپی سے آپ نے سوال کیا ہے۔ بہرحال پرویز خٹک صاحب کی کسی بات کا جواب بھی میں صرف اس لیے نہیں دیتا کہ ان کے نام میں بھی پرویز ہے اور آپ کے نام میں بھی پرویز ہے۔ آپ ماشاءاللہ ظاہر ہے ایک سینئر صحافی ہیں، بات سمجھتے ہیں۔ جواب دینا۔ نہیں، اس طرح کے لڑکے اپنے چاچو سے کہتے ہیں کہ چاچو 10 روپے دیں، باہر گلی میں ایک غریب آدمی ہے اس کو دینے ہیں، اور اگر چاچو پوچھ لے کہ بیٹا کہاں ہے وہ غریب آدمی، تو آگے سے کہتے ہیں کہ وہ گلی کی نکر پہ کلفیاں بیچ رہا ہے۔ ان باتوں کو چھوڑے، موجودہ حالات کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ جتنی سیر حاصل اور جامع گفتگو میں نے کر دی ہے، لوگوں کے سامنے ہر چیز واضح ہو چکی ہوگی۔ یہ تھا آج کا حسب حال۔ خوش رہے، خوش رکھے، آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل۔ اللہ حافظ۔